सूरह यूसुफ मक्की सूरह है। इसके अब सब्जेक्ट और इसके मैटर्स जो है ना, ये लास्ट स्टेज था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जो रिसाइड कर रहे थे मक्का में। कुरैश एग्जाइल करना चाह रहे थे, आपको किल करना चाह रहे थे, इम्प्रिजन करना चाह रहे थे, और प्रोसिक्यूशन बहुत ज़्यादा था इसमें। और फिर इन लोगों के जो ऑब्जेक्शंस थे, और जो अहले किताब थे, उन्होंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में जानते या नहीं। तो इनके जो ऑब्जेक्शन था इन लोगों का कि ये मतलब वो प्रॉफिट है, वो मानते नहीं थे। लेकिन अल्लाह सुब्हान तआला जब रिवील करे तो एक तो बता दिए कि ये प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रॉफिट है, और इन लोग के जो बातें थे गलत बातें थे, और जो कुरैश जो बातें कह रहे थे वो भी यहाँ पर उसके बारे में भी मेंशन किया गया कि जब वही आई और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही के ज़रिए जब पूरी स्टोरी एक ही शॉट में नरेट हो गई। ये साल था आमुल हुज़न, बहुत ग्रीफ का पीरियड था, क्योंकि इसमें दो ग्रेट लॉस हो गए थे। एक तो आपके जो चचा थे अबू तालिब, वो आपके दीन के काम में बहुत हेल्प किए थे, लेकिन वो ईमान नहीं लाए, उनकी डेथ हो गई, और वो मुशरिक की तरह ही उनकी डेथ हो गई। और दूसरा लॉस था खदीजा रदियल्लाहु अन्हा, बहुत ज़्यादा आपके लिए सपोर्ट था, कंफर्ट था, दोस्त भी थे, कंपेनियनशिप थी, एक वाइफ के उसमें एक बहुत अच्छी ब्लेसिंग थी आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। और आप गुजर गए बाद से भी आपको याद करते थे, और आपके दोस्तों के साथ हुस्न सलूक करते थे। एक दो ग्रेट लॉस हुए थे, और प्रोसिक्यूशन भी बहुत ज़्यादा हो गया था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। अब ये पीरियड बहुत ही ग्रीफ और सैडनेस का था, बहुत ही मुश्किल का था, ट्रायल्स थे, क्योंकि उनके लिए आसान नहीं था। तो हुआ ये था कि जो मुशरिकीन मक्का थे, वो लोग अहले किताब से मिल गए। अहले किताब ने कहा कि जाके पूछो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि यूसुफ के बारे में क्या जानते। तो जब वो पूछने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मालूम था, लेकिन अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला पूरी सूरत एक ही शॉट में रिवील कर दिए, नरेट कर दिए। तो यहाँ पर ये एक ऐसी सूरत है जिसमें पूरा एंटायरिटी है, पूरी स्टोरी एक ही इसमें है, सूरतुल यूसुफ। और इसके जो 111 आयतें हैं, तो एक ही किस्से के बारे में बयान की जाती है, और ये अनदर मक्की सूरा है। और जितना भी प्रोसिक्यूशन ज़्यादा हो, जो एक सही दीन की बात रहती वो कन्वे हो जाती। और ये जो सूरह यूसुफ है, एक यूनिक है ये सूरा, डिफरेंट वेज है। पहले तो पूरी स्टोरी एक एंटायरली एक ही स्टोरी चल रही है, और ये यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में मेंशन करके वही के ज़रिए आपके दिल को एक कंसोल किया जा रहा था। इसके वर्ड्स भी बहुत ही एलोक्वेंट है, बहुत इसमें जो वर्ड्स है उसमें बहुत न्यू वर्ड्स आएंगे जिसमें लर्न करने को मिलेगा। और सहाबा इकराम एक दिन पूछते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सबसे ज़्यादा नोबल कौन है, और कौन है ऐसे बहुत अच्छे इंसान। तो बताते कि जो अल्लाह से डरने वाले, मोहसिन कौन है। फिर उसके बाद बताते कि जो याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम की तारीफ़ की जाती है। और याकूब अलैहिस्सलाम के वालिद साहब कौन थे? इसाक अलैहिस्सलाम। इसाक अलैहिस्सलाम के वालिद कौन थे? खलील अल्लाह, जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम। और जब आयतें शुरू होते अलिफ लाम रा हुरूफ मुक़त्तात से शुरू होते। दिल का क्या है, सिंगुलर फेमिनाइन यूज़ हुआ यहाँ पर, आयातुल किताब बोल के। तो यहाँ पर इसको कहते इस्म इशारा बईद। और यहाँ पर इस्म इशारा बईद क्यों यूज़ करे? एक ग्रेट स्टेटस के लिए, आयातुल किताब। तो यहाँ पर बता रहे हैं अलिफ राम लाम रा तिल का, ये आयातु आयत है, अल किताब, अल किताब क्या है? खास किताब की बात हो रही, मुबीन, जो वाज़े किताब है। अब यहाँ पर मुबीन जो है ना, बा या नून से है, हर वर्ड का रूट वर्ड रहता, बैन और बयान, इसके कई मीनिंग्स आते हैं। डिस्टेंस, बैना मतलब दोनों के बीच में डिस्टेंस करना, बुध मतलब बहुत दूर हो जाना कोई चीज़, और यहाँ पर क्लियर होना, एविडेंट होना,
اور یہاں پر جو میننگ آئیں گا کلیئر کے بارے میں آئیں گا، واضح کے بارے میں آئیں گا. بیان کیا ہے؟ خود بھی کلیئر ہونا، ڈسٹنکٹ ہونا اور یونیک رہنا اٹ سیلف میں. سو بیان کیا یوز ہوا یہاں پر؟ ویری کلیئر ڈیٹیل اسپیچ کے لیے یوز ہوا جو کہ ایویڈنٹ ہے. مبین کے معنی میں کیا ہے؟ وہ اٹ سیلف میں بھی کلیئر ہے اور واضح طور پہ سیکنڈلی کیا ہے؟ وہ کلیریفائی کرتا دوسرے چیزوں کو اور یہ ہیلپ کرتا انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے. فرسٹ میننگ کیا ہے؟ اٹ سیلف وہ کلیئر ہے. سیکنڈلی کیا ہے کہ انڈرسٹینڈ دوسرے چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے بھی کلیئر ہے. تھرڈلی مبین کیا ہے؟ جو ایویڈینسز کلیئر ایویڈینسز پہ ہے. قرآن کیا ہے؟ مبین ہے کیونکہ وہ کلیئر ہے، واضح ہے اور یہ بک ایسی ہے جو ڈیٹیل میں ہے، انڈرسٹینڈیبل ہے، ڈسٹنکٹ ہے، فری فرام کنفیوژن ہے، ایویڈنٹ ہے. اور اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ارینج کریے یہ اس کے رائٹر کون ہے؟ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ. اور سیکنڈ کیا ہے؟ یہ کلیئر بک ہے، اسپیچ آف اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ہے اور اس میں کوئی امیجنیشن، کوئی ایسی بات نہیں ہے جو دنیا میں بہت زیادہ ایسے فکشن ڈال دیتے امیجنیشن، ویسا نہیں ہے، ریئلسٹک ہے یہ چیزیں. اور پھر اس میں واضح طور پہ آتا کون سے حکم حلال ہے، کون سے حکم حرام ہے. قرآن کیا ہے؟ کلیریفائی کرتا اور اس میں اپنے خود کے کوئی اوپینینز نہیں رہتے. شریعت میں ہم اپنے سے کوئی اوپینین نہیں لگا سکتے اور قرآن جیسا ہے ہم کو ویسے ہی سمجھنا ہے، اللہ سے دعا کرنا. اور اسی لیے ہم جب قرآن پڑھتے رب اشرح لی اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کیوں؟ شریعت میں ہم اپنے خود سے نہیں سمجھ سکتے جیسا آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ 23 ایئرس میں قرآن بھیجے اور جس طرح سمجھنا ہے شریعت کو اسی طرح سمجھنا ہے. اپنے مائنڈ سے کچھ چیز سوچ لینا سمجھ لینا ویسا غلط ہے. تو یہاں پر کیا ہے؟ ایویڈنٹ ہے، کلیئر ہے، فیکٹس پہ ہے یہ چیزیں اور پورے جو ریئل باتیں ہیں وہ چیز مینشن ہے. کوئی اس میں ایمبیگوٹی نہیں ہے، کوئی اس میں فکشن نہیں ہے. اب جب بات ہوتی کہ الف لام را یہ واضح روشن کتاب کی آیتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کلیئرلی بتا دے رہے اسٹارٹنگ میں کہ واضح ہے، کلیئر ہے، مبین ہے. تو اب اس میں پھر آگے بتاتے یہ کیسے ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. اِنَّا مطلب بے شک ہم، انزلناہ نازل کیا ہم نے اسے، قرآن کو، عربیل مطلب عربین مطلب عربی میں، لعلکم تاکہ تم، تعقلون تم عقل سے کام لو. تو یہاں اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم نے اس کتاب قرآن کو عربی میں نازل کیا ہے تاکہ تم سمجھو. عربی میں کیوں ہے؟ تاکہ تم اچھے سے سمجھو، اس کو انڈرسٹینڈ کرو. قرآن قاف را حمزہ ہے اور قاف را نون بھی ہے. تو یہاں پر روٹ لیٹرز کا مینس کوئی چیز کو گیٹ ٹوگیدر کرنا، مطلب کلیکٹ، مطلب ٹوگیدر کے معنی میں ہے. قرآن کے ورڈز ہے، لیٹرز ہے، کلیکٹڈ ٹوگیدر ہے. اور سیکنڈلی قرآن کیا ہے؟ میسیجز ہے، اس میں پریویس اسکرپچرز کے بارے میں بھی ہے. اور یہاں پر تھرڈلی قرآن کیا ہے؟ اس میں ہر چیز مینشن کیا گیا، چاہے وہ سائنس ہو یا سوروں میں پورے کلمینیشن آف ہیلتھ ہو، بایولوجی ہو، لیڈرشپ ہو، ہسٹری ہو، ایوری تھنگ اس میں کلیکٹ کرے ہوا ہے. لاسٹلی یہ امپورٹنٹ ہے انسانوں کے لیے اور یہ قرآن میں جو فیکٹ ہے وہ کلیئر ہے، واضح ہے اور ہم کو سمجھنا ہے اور اس پہ عمل کرنا ہے. قرآن لٹرلی مینس کیا رہتا؟ ریسیٹیشن، ریسائٹل مصدر ہے اس کا. اور عربین عربی میں ہے اور ہم اتارے عربک میں قرآن ہے. یہ قرآن کیا ہے؟ مبین ہے، کلیئر ہے، ایویڈنٹ ہے اور انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے. عربی عین را با سے ہے. عربی لٹرلی کیا ہے؟ فصیح کو بولتے، کلیئر کو بولتے. عجمی کس کو بولتے؟ فارنر، نان عرب کو بولتے. عجم لٹرلی کیا ہے؟ ڈم. اور جو اپنے آپ کو ایلیکوینٹلی ایکسپریس کرتے عربک لینگویج میں. ایکچولی قرآن کیا ہے؟ عربک میں ہے. تو ہم قرآن کو سمجھنا چاہیے، پڑھنا چاہیے. اور پھر یہاں پر کیا بول رہے ہیں؟ لعلکم تعقلون تاکہ تم عقل سے کام لو. تعقلون کیا ہے؟ عین قاف لام سے ہے. لٹرلی اس کا مطلب کیا ہے؟ کچھ کوئی چیز کو ٹائی کرنا، کنیکٹ کرنا. عقل بھی کیا کرتی؟ انٹلیکٹ بھی جو اپنا دماغ ہے
क्या करता, इंटेलेक्ट रीजन करता, कॉम्प्रहेंशन करता, अंडरस्टैंड करते अपन और एक मेक कनेक्शन करते ताकि हम अंडरस्टैंड करें। तो ये जो कुरान है क्या है, ये एक अरबी में है। ये लैंग्वेज क्यों चूज करे, ताकि हम अच्छे से समझे। ये हम आया नंबर 1 और 2 करें सूरतुल यूसुफ का। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। चैनल को सब्सक्राइब करिए। चैनल का नाम है इल्म कुरान फॉर